अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, आज सुबह डोनाल्ड ट्रंप ने जो तकरीर की, उस तकरीर की तफसीलात हो सकता है अभी तक आप न्यूज़ चैनल्स में देख चुके हों, लेकिन उस तकरीर से ये साबित होता है कि जनाब ये जंग जो है फ़िलहाल तो नहीं रुक रही, हो सकता है कि चंद हफ्ते अभी आगे चलेगी। लेकिन सवाल सबसे बड़ा ये है, इस जंग के असरात जो पाकिस्तान के ऊपर आ रहे हैं, मिसाल के तौर पर यह बताया गया है, शक का इजहार किया जा रहा है कि अगले 24 घंटे में हो सकता है कि पेट्रोल की कीमतें जो हैं उसके अंदर एक दफ़ा दोबारा बहुत बड़ा झटका जो है शायद आने वाला है। अभी तक तो पिछले 2 हफ्ते में नहीं आया था, ईद का मौका था, ईद के बाद जो अगला जुमा आया उसके ऊपर भी नहीं आया था, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि हो सकता है एक बहुत बड़ा झटका आए। वज़ीर आज़म ने आज इस सिलसिले में खिताब भी किया। उन्होंने कहा मुश्किलात बहुत हैं और हो सकता है कि इसकी वजह से ड्रास्टिक एक्शंस लेने पड़े। लॉकडाउन की खबरें भी आती रही हैं बार बार कि इसके बारे में भी सोचा जा रहा है। लेकिन अगर ये महंगाई का तूफान इस पेट्रोल की कीमतों के बढ़ाने के बाद आएगा, उससे अवाम के ऊपर क्या असर पड़ेगा, क्योंकि साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सड़कों के ऊपर निकलने का एक प्लान बना रही है, एहतजाज का प्लान बना रही है। और कई तज्ज़ियाकारों का ये कहना है कि शायद यही वो राइट मौका है जब अवाम के अंदर भी इस महंगाई को लेकर गुस्सा होगा, तकलीफ होगी, तो हो सकता है किसी किस्म का जो एहतजाज जो हुकूमत के खिलाफ प्लान किया जाए, हो सकता है कि अवाम जो है वो उसे ज्वाइन कर लें। क्या ये टाइमिंग वाकई हुकूमत के लिए परेशान कुन साबित हो सकती है? बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर डिप्लोमेटिक रिलेशंस के हवाले से तो ये हुकूमत बड़े कंफर्ट जोन के अंदर दिखाई दे रही है, बड़ी सेंट्रल पोजीशन है मुख्तलिफ ममालिक के साथ, चाहे वो चाइना हो, अमेरिका हो या ईरान हो, सबके साथ आपके बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, सारे ही रिस्पेक्ट करते हैं, सारे ही सेंट्रल पोजीशन देते हैं। लेकिन क्या घर में यानी कि होम ग्राउंड के ऊपर हुकूमत के लिए मुश्किलात आ सकती हैं? इसी पे मजीद बात करेंगे। 4 सीनियर सहाफ़ी आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं। मुनीफ फारूक साहब उनके साथ मौजूद हैं, इसार राना साहब उनके साथ मौजूद हैं, इमरान शफकत साहब और साथ ही साथ साकिब खरल साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। मुनीफ साहब, रियलिस्टिक सिचुएशन, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये वो गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल गई है कि जनाब हुकूमत के लिए टफ डिसीजन लेने पड़ रहे हैं? नहीं, लोगों को समझ आएगी जनाब पेट्रोल की कीमत जो है वो क्यों बढ़ानी पड़ी, क्योंकि ऑब्वियसली नो वन एक्सेप्ट्स दिस। चाहे इंटरनेशनली हालात ख़राब हैं, इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस कितनी भी ऊपर क्यों ना हो, पीपल आर नॉट गोइंग टू एक्सेप्ट दिस। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी आई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंसूर साहब बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं तो एग्री करूंगा कि ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मे नॉट बी गोल्डन इन सेंस से कि अगर आपको ये लग रहा है कि वाकई इससे कोई इम्पैक्ट क्रिएट हो जाए, लेकिन अगर आपने लोगों का जो पल्स है उसको टैप करना है और अगर आपने लोगों का जो गुस्सा होगा उसको अगर आपने महसूस करना है और उसको एक ज़ुबान देनी है, तो किसी सियासी जमात के लिए ये वाकई एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और क्योंकि तहरीक इंसाफ काफ़ी अरसे से जो उसकी जिसे कहा जाता है ना कि जो कोर सियासत रही है वो सिर्फ इमरान खान साहब का की रिहाई, रसाई, दवाई उसके गिर्द रही है और किसी चीज़ को वो हाईलाइट नहीं कर पाए। सो मेरे ख्याल में ये एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि एक चीज़ तो इस्टेब्लिश हो गई है कि लोग इमरान खान साहब की रिहाई के लिए किसी एहतजाजी तहरीक में या किसी उस तरह कोई जितनी भी कॉल्स दी गई हैं, बारिंग चलें जो एक दफ़ा 2024 में हुआ, उसके अलावा उस तरह से कोई नहीं है। जो आखिरी बड़ा मैं समझता हूँ पंजाब से या वो इकट्ठ था वो 2022 में था, 25 मई 2022, जब आपको याद है बड़ी तोड़ फोड़ हुई थी, यास्मीन राशिद साहबा निकली थी और उनके साथ वो सारा सिलसिला हुआ था। सो अब ये अपॉर्चुनिटी है कि लोगों की ज़ुबान बने, जो कि एक सियासी जमात को बनना चाहिए। और क्योंकि हुकूमत पर प्रेशर है, देखिए ये जो रोज़ फूक फूक कर कदम ले रही है हुकूमत, उसकी पीछे एक वजह है ना कि लोग, जैसे अभी आपने कहा, पीपल आर नॉट गोइंग टू एक्सेप्ट दिस। लोग इसे नहीं मानेंगे, आप जितनी मर्जी जस्टिफिकेशन दे देंगे, लोग कहेंगे अपनी गाड़ियाँ कम कर दो, अपने खर्चे कम कर दो, जहाज़ बेच दो, ये कर दो, हम पे क्यों डाल रहे हो। सो गवर्नमेंट के ऊपर एक प्रेशर है। सो एक सियासी जमात को लिए तो ये अपॉर्चुन टाइम है ना, उनको चाहिए कि इसका दे शुड मेक द मोस्ट ऑफ इट। बट कैन दे डू इट? दैट इज़ $1 मिलियन क्वेश्चन, कंसिडरिंग के जो भी उनकी हालत है। और अभी मैं आप ही का तज्जिया सुन रहा था जिसमें आपने कहा कि वो इस हमारी कोई और ब्रांच नहीं के ऑपोजिट कर लें, हमारी हर जगह ब्रांच है। हाँ, पीटीआई का ये है ना कि हमारी हर जगह ब्रांच है और सोल प्रोप्राइटरशिप अब कोई नहीं है। जिस शख्स के गिर्द पूरी तरीके इंसाफ घूमती है वो है इमरान खान साहब, वो कैद हैं बदकिस्मती से, और जो बाकी बाहर हैं वो सिवाय एक दूसरे की टांग खींचने के अलावा और कुछ नहीं कर रहे। राना साहब, ये अपॉर्चुनिटी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास आ रही है, कैश कर सकेगी आपके ख्याल में? क्योंकि महंगाई तो आ रही है, मतलब जो इवन रिसेंट जो इन्फ्लेशन के फिगर्स भी आए हैं पाकिस्तान के हवाले से, महंगाई दोबारा बढ़ना शुरू हो गई है। रोज़मर्रा की कीमतों के अंदर हम एक वाज़ेह फ़र्क देख रहे हैं और अगले 24 घंटे में ये भी कहा जा रहा है कि पेट्रोल के हवाले से शायद कीमतें बढ़ जाएंगी। मैं स्पेकुलेट नहीं करना चाहता कि कहीं लोग पेट्रोल पंपों पर जाकर पेट्रोल बनाना शुरू कर दें, लेकिन खबरें कुछ इस किस्म की आ रही हैं, चैनल्स ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि प्राइस बढ़ने वाली है। खैर तो आप अपनी भी मनाएं, आप पे भी लाखों रुपए का टैक्स लगने जा रहा है महाना,
اچھا میں ہی سر بناؤں؟ نہیں آپ جیسے جو بڑے یوٹیوبرز ہیں اچھا اب آپ کو بھی ٹیکس دینا پڑے گا. اچھی دیں گے, ٹھیک ہے نا, بالکل دیں گے. اور کیا کہتے ہیں آپ بھی اپنی ذرا جیب ہلکی کریں, بالکل, کیونکہ ملک اور قوم کی خاطر کچھ بھی. سب یہی تو آپ کا جو جذبہ ہے جس کی وجہ سے میں آپ کو عظیم بلکہ عظیم تر کہتا ہوں کہ ملک و قوم کا جذبہ آپ میں کوٹ بلکہ میں ابھی طے نہیں کر سکا کہ منیب صاحب میں زیادہ یا آپ میں ہے. کیا چیز؟ اس میں مجھے تھوڑا ٹائم چاہیے. کیا ہے ہم دونوں قوم, ملک و قوم سے محبت کا جذبہ, ٹھیک ہے, وہ میں طے نہیں کر پایا ابھی, لیکن چلے میں دیکھتا ہوں. دوسری چیز یہ کہ دیکھیں اس حکومت کی مساوات کے اوپر تو کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے یوٹیوبر سے لے کے بھینسوں تک سب پہ ٹیکس لگا دیا, گوبر ٹیکس بھی لگا دیا, 30 روپے فی بھینس گوبر ٹیکس بھی لگا دیا. آپ کو تو کوئی پریشانی نہیں ہے اس کی وجہ سے؟ نہیں میری کون سی بھینس ہے, ٹھیک ہے نا, آپ کی بھینس ہے, آپ اپنی بھینس کو 15 روپے کا پیمپر باندھ دیں, ٹھیک ہے نا, 30 روپے بچا لیں. میں تو یہی آپ کو مشورہ دے سکتا ہوں, ٹھیک ہے نا. لیکن آگے کی بات یہ ہے, ٹھیک ہے, آگے کی بات یہ ہے, بہت گہری نظر ہے ان کی. جی لیکن سوال یہ ہے, دیکھیں مشکل وقت ہر قوم پہ آتا ہے. ابھی میں سب مہنگائی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, پوری دنیا کے اندر اس جنگ کا امپیکٹ کیا ہے, اور اگر پاکستان پہ بھی آیا تو پاکستانی عوام کو یہ سمجھنا چاہیے. لیکن جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں اسکول بند کر دیں بچوں کے کیونکہ اس سے ہم نے پیٹرول بچانا ہے, اور خود 30 گاڑیوں پی ایس ایل میں بھی عوام کا آنا منع کرتے ہیں, خود 30 گاڑیوں کا لے کے آپ وہ پھر رہے ہیں, جا رہے ہیں, خود آپ ود بما اہل و عیال پی ایس ایل کا میچ دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں. آپ اس جہاز کی رسیدیں نہیں دکھا پا رہے 1200 کروڑ والے کی, تو پھر عوام میں اشتعال پیدا ہونا نیچرل ہے, بنتا ہے کہ ان کے اندر یہ سوال پیدا ہوں. پھر یہ کہ جو سوال سر وہ اس پہ وہ کہتے ہیں جی ہماری سیکیورٹی بھی تو ہے نا, وہ سیکیورٹی تھریٹ تو آپ کو پتہ ہے دہشت گردی کا سامنا ہے, ہائی پروفائل جو ڈگنیٹریز ہوتے ہیں کسی بھی گورنمنٹ کے اندر وہ ٹارگٹ ہوتے ہیں دہشت گردوں کے. تو یہ جو میچ کھیل دیکھنے چلے جاتے ہیں تو وہ بھی 30 گاڑیوں کے ساتھ ہی گئے تھے. ہاں ماشاءاللہ, یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں اوپننگ سرمنی تھی, وہ کہتے ہیں یہ اوپننگ سرمنی تھی. اوپننگ سرمنی میں ظاہری بات ہے وہ اگر چیف منسٹر کو انوائٹ کرنا تھا نا, روز کا میچ تو نہیں دیکھنا. نہیں فیملی کو. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے چیف منسٹر تھی وہ چلی گئیں, ود فیملی چلی گئیں. کچھ چیزیں ہم نے اسی طرح کی رکھی ہیں کہ فیملی کا پورا خیال رکھا جائے. کوئی ہم گاڑی لیں, جہاز لیں تو ایسا لیتے ہیں کہ فیملی بھی پوری اس میں بیٹھ سکے, 2-3 بندوں کا وہ نہ ہو, وہ اپنی جگہ پہ ہے. اور میں اس پہ بھی بحث نہیں کر رہا کہ جی اگر اس پہ کوئی کامنٹ کر دے تو پھر اس کو قیمت 2 کروڑ دینی پڑ جاتی ہے. میں اس پہ بھی بحث نہیں کر رہا کہ چلے چھوڑیں. وہ نسیم شاہ کو 2 کروڑ کا جرمانہ ہو گیا. ٹھیک کتنے پہ ہوتا سر, مجھے نہیں آپ کی سوچ جہاں میں وہاں قریب ہی نہیں پہنچ سکتا. میں آپ کو پاکستان جو گوبر سے لے کے وہاں تک چلی جاتی ہے, میں کس طرح دیکھیں میری بات سنیں, نہیں پہنچ سکتا. ایک اچھا صحافی وہی ہے جو عظیم جو گوبر پہ بھی نظر رکھے اور جہاز پہ بھی جملہ نظر سنیں, ایک اچھا صحافی وہی ہے جو عظیم یوٹیوبر سے لے کے بھینس تک سب پہ نظر سیکنڈ کے اندر ذمہ داروں کے مسائل کا تو انبار ہے. تو سر میں نہیں, ٹیکس 30 روپے ہو یا 1 روپیہ بھی ہو تو انبار ہے. وہ میں اپنی ہار شکست اپنی تسلیم کرتا ہوں. نہیں میں آپ سے کبھی بھی نہیں جیتنا پسند کروں گا. میں اسی لیے دوستوں کے ساتھ لڈو نہیں کھیلتا. نسیم شاہ والی بھی جو آپ نے بات کی تھی نا, اب اس میں بھی ایشو یہ ہے, مطلب میں کوئی تعویل نہیں دے رہا لیکن ہی از اے کانٹریکٹڈ پلیئر, ان کے کانٹریکٹ میں لکھا ہوا ہے کہ آپ یہ کامنٹ نہیں کر سکتے. ایگری. تو فہیم رانا جب جا کے نواز شریف صاحب سے ملتا اور تصویر کھنچوا کے سوشل میڈیا پہ دیتا ہے, نہیں سوشل میڈیا پہ دیتا ہے, کوڈ آف کنڈکٹ یہ ہے کہ آپ کسی پولیٹیکل اس کے ساتھ وہ نہیں کریں گے. تو نہیں ہے کہ آپ تصویر نہیں کھنچا سکتے, نہیں تصویر آپ کھنچا سکتے, آپ کے ساتھ بھی کھنچا سکتے, سوشل میڈیا پہ شیئر کر سکتے ہیں, کر سکتے نہیں کر سکتے. کس نے چلے آپ کو پڑھ لیں, آپ پیڈل کے چیمپئن ہیں, کرکٹ کے نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا سر. آپ دیکھ لیں نا, پڑھ رہا ہوں, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا اس میں لکھا ہے. یہ ہے کہ کوئی کھلاڑی جو ہے اپنی پولیٹیکل وہ افیلیشن کسی سے شو نہیں کرے گا. اچھا ٹھیک ہے نا, وہ پیورلی کرکٹر رہے گا جو ہے اس کی ذمہ دار. اب آ جائیں اس کی طرف, احتجاج کی طرف. میرے پاس صرف ایک سوال ہے کہ اسے لیڈ کون کرے گا, کراؤڈ پولر کون ہوگا؟ پی ٹی آئی. ٹھیک ہے نا, یہاں سے پی ٹی آئی کی جو تقسیم ہے وہ اس جلسے کو ناکام کر سکتی ہے, کیونکہ اگر یہ طے نہ کر سکے کہ کون اسے لیڈ کرے گا. آپ کی رائے میں کسے کرنا چاہیے؟ میری رائے میں اسے علیمہ خانم کو کرنا چاہیے. اس کی ریزن یہ ہے کہ علیمہ خانم واحد نان کنٹروورشل فگر ہے پی ٹی آئی میں جن کی عمران خان سے کمٹمنٹ پہ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا. ٹھیک ہے نا, اور انہوں نے لیکن پی ٹی آئی کا ایک پورا سیکشن تو ویسے بھی ان کے خلاف ہے نا. وہ خلاف ہونا کچھ اور چیز ہے, لیکن کوئی جب وہ ان کو کال دیں گی تو وہ فیکشن آئے گا نہیں سپورٹ. میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ یہی تو اصل ایشو ہے کہ کون لیڈ کرے گا. کیونکہ پچھلی دفعہ گنڈا پور سے 100 اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن گنڈا پور نے اس احتجاج سے پہلے ایک ماحول بنا دیا تھا. ٹھیک ہے,
پھر وہ کیا کہتے ہیں بشا صاحبہ بھی باہر تھیں, ٹھیک ہے, تو ایک ایج تھا. اب پی ٹی آئی کا 100 جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ کہ اس احتجاج کو, یہ اس جلسے کو لیڈ کون کرے. عمران صاحب یہ نہیں کر سکتا, سوری سہیل افریدی صاحب نہیں کر یہی سکتے. میں پوچھنے لگا تھا کہ آپ کی نظر میں کیا حکومت کے لیے واقعی پرابلم شروع ہونے لگی, کیونکہ اگر یہ والے بھی وزیر اعلیٰ خیبر اچھا پختونخوا آ یہ گئے, پرابلم تو گلوبل ہے, یہ امریکہ میں بھی لوگ سمجھیں گے سر, یہ بات لوگ ایکسیپٹ کریں گے کہ ہاں جی بھائی جان پیٹرول میرا مہنگا ہو گیا, 325 سے لیٹ سے وہ 425 ہو گیا ہے یا 400 ٹپ گیا ہے, تو لوگ کہیں گے ہاں ٹھیک ہے یار وار ہو رہی ہے, ٹھیک ہے کوئی. اچھا ویسے میں نے عمومی طور کے اوپر جو پاکستانی ہیں ان کو اس طرح کا ایگریشن شو کرتے کم دیکھا ہے, اچھا اس طرح کا. لیکن ظاہر ہے کہ جب حالات بہت خراب ہو جائیں گے اور چیزیں جو ہیں یا یہ تو پھر یہ ہونا کہ صرف پاکستان میں ہو رہا ہو, شاید ایک چانس بن سکتا ہے کہ لوگ کہیں گے یار کہ یہ پوری دنیا میں ہو رہا ہے. اس وقت وہ ٹرمپ نے بھی جو کل خطاب کیا ہے آج صبح جی پاکستان کے وقت کے مطابق, تو وہاں پر بھی انہوں نے اپنے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ یہ جو $4 پہ چلا گیا پر گیلن آئل, تو اس کے پیچھے جو وجوہات ہیں وہ ہم کر لیں گے, یہ کر لیں گے, وہ کر لیں گے. وہاں پہ بھی پریشر ڈیولپ ہو رہا ہے, وہاں پہ پریشر سمجھ آتی ہے کہ جنگ انہوں نے چھیڑی تھی اور خام خواہ چھیڑ دی تھی ہمارے خیال میں. اب اس کا ہڈن ایجنڈا کیا اللہ بہتر جانتا ہے, تو وہاں پر تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے. باقی اگر کسی نے کرنا ہے, انڈیا میں دیکھیں لائنیں لگی ہوئی ہیں, وہاں پر ابھی اس طرح سے تو نہیں احتجاج شروع ہوئے مہنگائی کے خلاف, وہاں پر بھی ٹسل بہت زیادہ ہے کانگریس کے درمیان اور بی جے پی کے درمیان. تو دیکھیں لیٹ سی اور ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. باقی جو ہے وہ ٹیکل کس طرح سے کرنا ہے, میں دونوں جو میرے دوست ہیں ان سے یہ میرا اتفاق ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی کہ اگر کسی کے دکھ کے اوپر آپ کو رونا نہ آئے تو رون والا منہ بڑھا لو. اچھا, ہمارے پنجابی میں یہ کہا جاتا ہے. ہاں, تو پہلے پیٹ پہ پتھر خود پہ باندھنا پڑتا ہے, پھر لوگوں کو کہنا پڑتا ہے. یہ جو دکھاوے کی چیزیں ہوتی ہیں نا, ہم نے یہ کر دیا ہے وہ کر دیا ہے, یہ پاکستان میں بڑے ڈرامے ہوتے رہے ہیں, بڑے ڈرامے ہوتے رہے ہیں. ایوب خان صاحب باجرے کی روٹی کھانے کے لیے ایک فنکشن کرواتے کیا تھے. کرنا چاہیے, کیا کرنا چاہیے اگر موجودہ حالات میں کوئی تبدیلی کرنی ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ اصل معنوں میں جو سادگی ہے وہ اپنائیں, خرچے کم کریں, سمارٹ گورنمنٹس کی طرف جائیں, سمارٹ جو ہے وہ آپ کام کریں. یعنی اب وہ کیا کہتے ہیں, یہ زوم کے اوپر میٹنگ کریں. باقی اگر زوم کے اوپر کلاسز ہو سکتی ہیں تو میٹنگز کیوں نہیں ہو سکتی, اور اتنی بڑی کیبنٹس جو ہیں وہ کوشش کریں کہ نہ کریں, کام کریں نا, دن رات کام کریں. ٹھیک. تو میرا یہ خیال ہے کہ مجھے ایک صاحب بتا رہے تھے جو ایویشن کو ڈیل کرتے ہیں کہ جو وہ پتہ نہیں کیا نام ہے مریم بی بی کے جہاز کا, گلف سٹریم جو ہے, وہ کہتے ہیں خام خواہ 2 چکر لا رہے ہیں اسلام آباد. اچھا جی, خام خواہ کیوں ہوگا مہینے میں عمران صاحب, مہینے میں نہیں, ایک دفعہ کا تو واقعہ مجھے جو کوٹن کوٹ بتایا گیا, میں وہ بتا رہا ہوں آپ کو, کہ جس دن جنید صفدر صاحب کی دعوت ولیمہ تھی, تو وہ کہتے ہیں وہ آپ چیک کر لیں کہ اس جہاز کے 2 چکر لگے کہ نہیں لگے. اس ڈیٹ کو, ڈیٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں, چیک کر لیں. کمال ہو گیا, ایک دن میں 2 چکر, ایک دن میں 2. حذیفہ رحمان صاحب ہمارے نا شو میں تھے ابھی پرسوں, انہوں نے تعویل یہ دی کہ جی بات یہ ہے کہ سیکیورٹی کے ریزنز ہوتے ہیں, اگر یہاں سے بائی روڈ جائے گا. میں نے کہا جی بائی روڈ چلے جایا کریں, لاہور سے اسلام آباد, باقی عوام بھی تو جاتی ہے, آپ بھی چلے جائیں, 4 گھنٹے 4.5 گھنٹے آج کل 100 کی سپیڈ ہے, تو آپ اس پہ چلے جائیں. انہوں نے کہا اس کے لیے جو سیکیورٹی کے انتظامات کرنے پڑتے ہیں ہر جگہ پہ, تو اس وجہ سے جہاز پہ جانا سستا پڑتا ہے. اچھا ایک میں اور بات بتاؤں, وہی گل ہے اپنے فواد چوہی صاحب والی. ہاں, فواد چوہی صاحب نے کہا تھا نا 150 روپے کا بندہ, 50 روپے. عمران منصور بھی اس میں بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے, بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ جہاز جو پرانا تھا وہ قابل استعمال نہیں رہ گیا ہوتا, وہ یہ تھا وہ تھا. تو جس مریض کو اٹھانے کے لیے نہیں, جس مریض کے لیے آپ نے اس کو ایمبولینس بنا دیا ہے کہ جی مریض چوک چوک کے لے آ رہے ہیں آپ, یعنی کہ جان بوجھ کے ان مریضوں کی جان خطرے میں ڈال رہے ہیں آپ. تو جس کو نے بچنا بھی ہے ان بھی کہہ رہے ہو کہ پائیے جہاز جڑا ہے اس قابل استعمال نہیں سی ہے, سی ایم نہیں سفر کر سکتی تھی اس کے اوپر, مریض کو لا سکتے ہیں. مطلب کیا بات کر رہے ہو یار, کہ عام پاکستانی جو بیچارہ کسی دیہات سے اٹھانا ہے, کسی گاؤں سے اٹھانا ہے, اس کے لیے وہ قابل استعمال. اب وہ بات یہ کہ بھائی یہاں پہ خبر ہے, تھوڑی سی اور پوری کر دوں خبر, پلیز سوری, ہم آپ کو کاٹ. اور یہ ایک پرائیویٹ شخص کو بھی ایک آدھ مرتبہ لے کے آیا جہاز. کہاں سے؟ اسلام آباد سے. ویری نائس. اچھا, پرائیویٹ سے کیا مراد سر؟ سرکاری عہدہ نہیں ہے اس کے پاس, کوئی سرکاری عہدہ نہیں, کوئی ایڈوائزر ہو سکتا ہے یا کوئی ان کا نہیں, ایڈوائزر فیملی کا بندہ بھی ہو سکتا ہے, کوئی فیملی کا بندہ بھی تو ہو سکتا ہے, پتہ نہیں کون ہو سکتا ہے, مطلب یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ جائیں جا کے لے کر آئیں.
तो ये तो इनड्राइव बन नहीं गया, उबर हो गया, ज्यादा फड़ के लाएंगे। नहीं, उबर वाले को तो किराया देना पड़ता है, तो यहाँ पे तो आवाम दे रही है तो किराया। हम दे रहे हैं ना। मुद्दा ये है जो मैं पॉइंट मेक करना चाह रहा हूँ कि फिर अपने स्टाइल के ऊपर भी गौर कर लें। सही बात है। अगर लोगों के साथ आपने ये होना ही है, अच्छा इसमें ये भी नहीं है कि ये नहीं होना चाहिए, ये होगा, ये होना है, क्योंकि इसमें किसी का उतना कसूर नहीं है। वो लेवी टैक्स, फलाना टैक्स, वो भी हैं, वो IMF के भी मसले मसाइल हैं, फिर वो बड़ी लंबी बात हो जाएगी। राय साहब, इसके अंदर एक तावील गवर्नमेंट की जानिब से ये भी दी जाती है कि भाईजान हमने किया तो है, हम देखें हाई ऑक्टेन जो हमने कितना महंगा कर दिया है, जो अशराफिया इस्तेमाल उधर क्यों देखा आपने? उधर क्यों देखा आपने? नहीं, मैं वैसे ही चुप हो गया। मैं अशराफिया जो इस्तेमाल करती है तो उनके लिए हाई ऑक्टेन कोक कितना अच्छी महंगा, ठंडी है वैसे यार। अशराफिया जो इस्तेमाल करती है उनके लिए कितना महंगा कर दिया हाई ऑक्टेन। इस पे क्या फर्क पड़ता है? 1000 रुपये लीटर भी होगा देखें। ये देखे ना, ये देखे आप, ये क्या का भी मारते हैं फिर उसके ऊपर। नहीं, ये और फिर गरीबों को साथ बिठा के ना, उनसे ये भी कहते हैं मैं बहुत अच्छा वकील हूँ, ताकि वो बोल भी ना सके, लफ्ज ही ना निकले। मैंने भाई इसलिए मैं बंद कर दी ज़बान। जब मैं बोर हो जाता हूँ एक पीछे हाई ऑक्टेन रखा हुआ भी होता है। मंसूर साहब, हम एक खबर पे बात करते हैं कि हाई ऑक्टेन बहुत महंगा कर दिया, उसी दिन एक और खबर आती है कि हाई ऑक्टेन अब सरकारी गाड़ियां नहीं डलवा सकेंगे। वो मतलब कपड़े फाड़ने को दिल करता है कि यार ये कैसे खेलते हैं लोगों के साथ कि जो बहुत सारी टर्बो गाड़ियां हैं जो सरकारी इस्तेमाल हो रही हैं उनमें हाई ऑक्टेन डल रहा है आज भी, जो वो स्पेसिफिक लेवल है पेट्रोल का, वो रेगुलर पेट्रोल का नहीं मिलता, तो उनमें वो आज भी हाई ऑक्टेन ही डल रहा होगा। मैंने एक सरकारी मुलाजिम को उन्हीं दिनों में फोन किया, मैंने कहा यार आप लोग रेगुलर ये यूज कर रहे थे तो अब क्या करोगे? उसने कहा जी यार करांगे कैसी वो क्वांटिटी घटा देंगे ना, वो करेगा हाई ऑक्टेन ही, मतलब जो कोटा है परसेंटेज कम कर देंगे, मतलब वो हम डलवाया कम करेंगे क्योंकि रेट महंगा हो गया है, तो हम और क्या कर सकते हैं, इससे ज्यादा हम कुछ नहीं कर सकते, गाड़ी में डलना ही वो है। सो वही बात इमरान भाई वाली कि इवेंचुअली वो कल ही मैं देख रहा था, शुमाइला राना साहब हैं PMLN की MNA, वो कह रही थी जो वो शहबाज शरीफ साहब की वीडियो है ना कराची की गाड़ियों की और प्रोटोकॉल की, वो AI जनरेटेड है। अच्छा, मतलब मानने से भी कासिर है, ये लोग मानते भी नहीं है। ठीक है, आप इसकी लॉजिक ये दो कि यार शहबाज शरीफ इज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उनकी सिक्योरिटी एक कंसर्न है, कोई भी हाई प्रोफाइल हो उसकी सिक्योरिटी एक कंसर्न है, स्पेशली आजकल के दौर में कोई भी हाई प्रोफाइल हो, नॉट ओनली द गवर्नमेंट यार। फिर इवन ऑपोजिशन देखें, इसमें राय साहब एक और भी इशू आता है कि खुदा न खास्ता अगर कोई हादसा हो गया ना, तो फिर हम लोग ही डिस्कस कर रहे होंगे कि उनके सिक्योरिटी प्रोटोकॉल में कमी क्यों। मैं यही अर्ज कर रहा हूं कि सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए, बट एट द सेम टाइम वही सिक्योरिटी ऑपोजिशन लीडरान की भी कॉम्प्रोमाइज। अच्छा, नहीं, लेकिन मुझे नहीं समझ आती, उनकी भी नहीं, वो भी इंपॉर्टेंट है। एक सड़क पे अगर 30 गाड़ियां जा रही हैं, सॉरी मैंने कहा अडियाला जेल में कबूतर भी पर नहीं मार सकता। चले अब आप कह सकते हैं, अब आप उस तरफ चले गए तो कह सकते हैं उसमें आके अडियाला जेल में कबूतर पर नहीं मार सकता, वैसे वो जाके जो किसी को भी मारना चाहे मार सकता है। ना साहब, आपको पिछले जो 5 वज़ीर आज़म रहे इनमें से कोई ऐसा लगता है कि जिसके वाकई दिल में दर्द था? मैं समझता हूँ कि मेरी राय में नहीं, इमरान वैसे मुझे बहुत पसंद है और हर हाल में पसंद है, मैं उसे कभी डिनाई नहीं ये करूंगा। आप इनकी बात कर रहे हैं? ये वाला इमरान खान साहब की बात, इमरान साहब का वजीर आज़म वो जो वर्ल्ड कप हाथ मेरे तरफ रखे, मैं कहा नहीं, सुन नहीं, लेना, मैं भी यही समझूं कि आपको वर्ल्ड कप जीता जो शेर था ना, लेकिन उन्होंने थोड़ा डिनाई सा- कर दिया कि नहीं, मैं इनकी बात नहीं कर रहा। नहीं, सुन लेना, वो एक थोड़ा सा आगे पीछे लफ्ज हो, कहते हैं फराज का शेर था, वो कहते हैं अब कितनी और मोहब्बत तुझे चाहिए फराज, माओ ने तेरे नाम पे बच्चों का नाम रख दिया। क्या बात है। ठीक है, इमरान खान, इमरान भाई मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, नाम इनकी आपका वालदा ने इस तरह रखा था? आले इमरान जैसे भी हो मैं उनको, वो हमारी बहन है, माँ है, मैं उन्हें सलाम पेश करता हूँ, उन्होंने तो एक अच्छा आप नाम फरमा रहे, सवाल मेरा हाँ, मेरी राय में इन सारे उसमें जुनेजो एक ऐसा शख्स था जिसने सबका 5 वाकई में से कोशिश की थी। मैं तो 5 वज़ीर आज़म सबका थे। 5 अच्छा, वो आप नंबर पे 80s नवाज में शरीफ चले साहब, गए। अब्बासी साहब, आप 80s में चले नहीं, ये गए। 7वें नंबर पे आ रहा है कि 8वें नंबर पे आ रहा है? पता नहीं, मुझे नहीं पता। अच्छा, नहीं, मैंने आप तो 80s में ज्यादा अब पीछे इससे चले ही गए। आप देख मार्शल लॉ के दौर में चले गए आप। मैं तो जमहूरी हाँ, जमहूरियत। अच्छा, ठीक है, वो वैसे वो वाला जो मार्शल था ना, चूंकि मैंने देखा हुआ है, वो अच्छा लगा आपको? वो मार्शल इस जमहूरियत से बहुत बेहतर था। मैंने वो मार्शल देखा हुआ है, ज़ियाउल हक का मार्शल मैंने पूरा देखा है, मुशर्रफ का मार्शल पूरा देखा है, लेकिन इतनी सफोकेशन नहीं थी जितनी एक आपको जुनेजो साहब के अंदर वो फील आई? जुनेजो ने एक वो क्योंकि वैसे भी वो हमारे जैसे था, सांवला साहब की तरह गोरा चिट्टा नहीं था। आप सामने काले हो, कंपैरिजन देखो क्या हो इतने रहा है काले हो सर, तुसी तो मैं काले हैं, सामने यार, नहीं है। हद हो गई यार। अंदरों बाहरों यार। सार ਅਸੀਂ ਅੰਦਰੋਂ ਬਾਹਰੋਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ यार खुदा के लिए राणा अच्छा, चले भाई। साहब, राणा साहब आपके ना थोड़ी डेंटिंग पेंटिंग करें ना तो आप अभी भी फिल्मों में काम कर सकते हैं। अच्छा, तुम मेहरबानी, आपने As a मुझसे hero वादा में किया क्या? था। चॉकलेट आपने मुझसे वादा भी किया हुआ है और आप बोल रहे हैं डार्क चॉकलेट ही आपने मुझसे वादा भी किया, लेकिन मैं जुनेजो का अगर आप पढ़े ना, हाँ,
उस शख्स ने संजीदगी से कोशिश की थी। ये जो हम गाड़ियों की बात कर रहे हैं ना, उसने वाकई ही 1600 सीसी और 800 सीसी तक ले आया था ब्यूरोक्रेसी को। अच्छा। और प्रैक्टिकली उसने बकायदा ऑर्डर दे दिया, उसने कहा कि जी अगले 2 दिन के अंदर ये सब इसमें फिरेंगे, उसको फिर फारिग भी कर दिया गया। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में अच्छे वज़ीर आज़म ये बड़ी आप हम देखें, हमारा तो कन्वेंशनल एनिमी नहीं है ना भारत। आप जरा वहाँ के ब्यूरोक्रेट्स की गाड़ियाँ, सियासतदानों की गाड़ियाँ, और वो फिएट एम्बेसडर, ठीक है, और वो जो उनकी लोकली मैन्युफैक्चर्ड जो गाड़ियाँ हैं ना वो है। लेकिन पीएम के पास वो नहीं है। नहीं, पीएम में सिक्योरिटी ले रहा है ना, वो तो सिक्योरिटी ले। मैं पीएम, हम इंडिया गया का तो नहीं हमें उसमें। तो पटियाला में था, तो वहाँ पे वो जो छोटी मारुति जो छोटी गाड़ी होती है, तो मैंने उसे देख के कहा कि किसकी है, तो उन्होंने कहा जी यहाँ का जो मेयर है ना, लॉर्ड मेयर, उस टाइम कुछ क्या कहलाता था मुझे नहीं पता एग्जैक्ट, ये उसकी गाड़ी है। वो हार्डली 4 बंदे उसमें ठुस के बैठ सकते थे। और उस वक्त यहाँ पे हमारे मेरे ख्याल मियाँ आमिर साहब थे। तो मैं आपको जो बात मुनीफ साहब कह रहे हैं ना, आज अल्लाह का शुक्र है कि मेरी और इनकी इतनी बातें मिल रही हैं कि मैं परेशान हूँ कि हम दोनों आज आप वापस भी इकट्ठे आज तीनों की मिल रही हैं, तीनों की। ये लम्हा फिक्रिया मेरी। नहीं, लेकिन आपके लिए लम्हा फिक्रिया होगा, मेरे लिए लम्हा बिल्कुल इस तरह लग रहा है कि इमरान खान मौलाना फजल रहमान इकट्ठे बैठे। नहीं, देखे ना, इनके लिए लम्हा फिक्रिया, मेरे लिए लम्हा शर्मिंदगी नहीं है ये। ठीक है ना, मैं तो आपके लिए फखर की बात। नहीं, फखर वाली बात ओन जी ताड़ा वकील दोस्त होए ना तो बंदा तो छड़ दे नहीं किसी को। लेकिन ये कि सर जब तक ये लोग प्रैक्टिकली ड्रामेबाजी ना करें, रंगबाजियां ना करें हमारे साथ, ठीक है, हम भूखे रहने को तैयार हैं, इस वतन के लिए हम मुश्किल तकलीफ बर्दाश्त करने को तैयार हैं, पैदल चलने को तैयार हैं। पहले तुम साबित करो कि तुम हमारे साथ खड़े हो, हमारे साथ ड्रामे नहीं कर रहे, एक सेकंड यहाँ पे रुक जाइए। अब प्लीज जरा एक सेकंड यहाँ पे रुक जाइएगा। इसमें मुल्क में आपने क्या साबित करना है और क्या आप एक्सपेक्ट करते हैं इनसे? ऑन लाइटर नोट आपने ये बात स्टार्ट की जी, भैंस के ऊपर गोबर टैक्स और पैम्पर लगा दें, ये कर दें। जिम्मेदार की पिछले 2 साल की हालत तो निकाल के देखें। मैं बहुत छोटा सा जिम्मेदार हूँ, आई डू अंडरस्टैंड कि जिम्मेदारों को कितनी मार पड़ी पिछले 2 साल के अंदर। अलामात होती है मंसूर साहब, कुछ जेस्चर्स ऐसे होते हैं कि जो दिखाते हैं कि हाउ सीरियस या कितना दर्द दिल रखने वाली गवर्नमेंट है। इस गवर्नमेंट ने जो पिछले 2 साल जिम्मेदारों के साथ किया है, उसके बाद एक पेनी टैक्स लगाए आप, और भाई जहां पे आपने रिलीफ देना था अब वहां पेनी भी लगा के आप ये एक इंप्रेशन दे रहे हैं कि जिम्मेदार के ऊपर अभी फर्दर मजीद ग्राइंडिंग होनी है, मजीद टैक्सेस लगने चाहिए। वो गोबर का क्या जाके आपका एलडीबीएमसी का अमला उठाता है, जाके उन भैंसों का गोबर कौन उठाता है? किस चीज का टैक्स ले रहे हो? वो गोबर हम लोग वहां से उठाते हैं भैंसों के पीछे से, खेतों में फेंकते हैं जाके अपने। मुनीब साहब जिम्मेदार बैठे हैं, जितने जिम्मेदार बैठे थे ऑल नो इट। वो गोबर क्या गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है उसको डिस्पोज ऑफ करना? किस चीज का टैक्स? इसी तरह आके बहुत सारे फैक्टर्स ऐसे हैं कि जिसके ऊपर गवर्नमेंट की लाइल्मी का और पब्लिक से डिस्कनेक्ट का आइडिया होता है। मुझे नहीं पता कि इसकी इंप्लीमेंटेशन होगी टैक्स की या नहीं होगी, अंडर कंसिडरेशन है इंप्लीमेंट करने। हु इज द मोस्ट कनेक्टेड चीफ मिनिस्टर इन पाकिस्तान, जो अपने आवाम के साथ वाकई कनेक्टेड है एट दिस टाइम? मुझे नहीं लगता कि कोई मुझे नहीं लगता कि कोई भी है। आप कह सकते हैं, आप कह सकते हैं, आप ये नहीं, आपकी राय है कि आप उनके लिए जवाब दो। नहीं, मेरी राय, अपनी राय आपको लग रहा है मोस्ट कनेक्टेड मरियम साहब हैं। कैसे जी? क्या आज खैर है? वो इतनी कनेक्ट हैं कि वो देखती है कि कोई बंदा खुश तो नहीं है और कोई बंदा मुतमईन तो नहीं है। ये कोई बंदा सब यही तो डिस्कनेक्ट है, यही तो डिस्कनेक्ट है। वो कनेक्ट है तो उन्हें पता है ना इन चीजों का भाई। क्यों ये इमरान साहब, और सीरियस नोट यार, अच्छा सीरियस नोट जो है ना, पाकिस्तान की ये जो ब्लू बुक है ना, ये जो अहले इक़्तिदार के लिए एक प्रोटोकॉल होता है कि आपने ये करना है वो करना है, वो जो उस सिस्टम में चला जाता है वो उसका कनेक्शन खत्म हो जाता है अनफॉर्चुनेटली। इवन के अपना जो हाउस चूज करता है उसको, वो उसके साथ उसका कनेक्शन खत्म हो जाता है, बाकी तो छोड़े लोगों। बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं। ये हमें अपने बड़ा कुछ जिन्होंने कहते हैं ना ढाके बढ़ाना पड़ा है नवा पाकिस्तान, वो असल मानों में करना पड़ा। आज आपने भी कहा था बनना चाहिए नया पाकिस्तान, आज आपने भी कह दिया इमरान साहब। बिल्कुल, आज आपने भी कह दिया, बिल्कुल अपने नाम के इन्फ्लुएंस में उन्होंने उठा दिया ना एग्जैक्टली उसी हाउस में जहां से इलेक्ट होते हैं। अच्छा, मैं एक बात आपको बता दूं, जिन्होंने पाकिस्तान नया बनाना था उन्होंने भी पाकिस्तान के साथ कुछ अच्छा नहीं किया था। मैं वही बात कर रहा हूँ, मैं शख्सियात की बात नहीं कर रहा, मैं इस सिस्टम की बात कर रहा हूँ, मैं इस निज़ाम की बात कर रहा हूँ कि जहाँ पर आके लोग जो हैं वो ला ताल्लुक हो जाते हैं। हम तज्जियाकारों के ऊपर ना एक तंकीद अवाम की तरफ से होती है कि जी तुसी कीड़े काट लेंदे हो, हल हुल कोई नहीं आपके पास। अच्छा, हल हम आपने दे कहा नहीं नया पाकिस्तान बनना चाहिए, किस तरह बनना चाहिए, हल छोड़ेंगे? देखें, हल हम दे नहीं सकते, हम इसके लिए ट्रेंड नहीं है। अच्छा, ये पॉलिटिशियनों नहीं हल देना, और जो बेहतर हल दे देगा
जिनको आप हटाना चाहते हैं। पहले ब्यूरोक्रेट जो चला रहे होते हैं निजाम को, नहीं वो नहीं ठीक करेंगे, वो करना चाहेंगे भी नहीं, वो बेनिफिशियरी है सिस्टम। वही तो मैं कह रहा हूं, पॉलिटिशियन भी तो बेनिफिशियरी है। नहीं पॉलिटिशियन जो हैं वो बेनिफिशियरी बिल्कुल हैं, लेकिन मैं ये समझता हूं कि अगर कोई फर्क डालेगा तो शायद आने वाली नस्लें भी उसको याद करेंगी। अच्छा नहीं, लेकिन पाकिस्तान में जिसने जब भी कोशिश की ना कि पाकिस्तान में कुछ बेहतरी हो, ये निज़ाम टूटे, इस पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर एक साइड पे खड़े हो गए। इमरान खान के साथ किया क्या इन लोगों ने? तमाम स्टेक होल्डर एक साइड पे चले गए, क्योंकि उसने इस सिस्टम को चैलेंज कर दिया था, उसने इस सिस्टम को तोड़ने की कोशिश की थी। शख्सियत परस्ती क्या, आज भी आप देख लें, एक साइड पे एक अकेला इमरान खान खड़ा है, बाकी हमारा पूरा सिस्टम, पूरी जमातें, पूरा क्या कहते हैं निजाम एक साइड पे खड़ा हुआ है। नहीं ये इमरान खान साहब को किसने मना किया था ये कि था वो कि साइकिल पे उसने दफ्तर सिर्फ जाएं? चैलेंज किया, वो छोड़े, वो छोड़े। मैं एक आपसे ओवरऑल बात कर रहा हूं कि इमरान खान ने जब इस सिस्टम को चैलेंज किया तो सारे डाल गए, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੇ ਰਲ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਤੇ ਅੰਦਰ ਸੁੱਟੋ ਨਾ, ਇਹ ਚੈलेंज ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਹਰ बैठ गया, फिर मुझे कर यही एक सुन लेना, नहीं सुनने बात नहीं, 4 साल पहले 5 साल पहले इस पीडीएम ने ऐलान किया था कि हम महंगाई खत्म करने के लिए आए हैं। इस पीडीएम ने कहा, शहबाज शरीफ ने कहा था कि अगर मैंने महंगाई खत्म ना की तो मैं ये रिजाइन कर दूंगा। उसमें इमरान साहब का ये कहना है कि इमरान खान साहब भी उसी निजाम का हिस्सा थे, अपने 3.5 पौने 4 साल के इक्तिदार के दौरान उन्होंने वही सारी चीजें की जो ये बाकी कर रहे हैं, वो उससे पहले वाशी साहब कर रहे हैं। वो गड्डी ले इंदे सी घड़ी ले के अंदर कोविड में जब दुनिया के अंदर मईशत लड़खड़ा गई थी, उसने पाकिस्तान को संभाल के रखा। पूरी दुनिया ने माना कि वहां उसका निजाम जो था वो बेहतर था, प्रोग्राम जो था, उसने पेट्रोल को भी कंट्रोल रखा, डॉलर को भी कंट्रोल रखा। 14 रुपए 15 रुपए क्या कहते हैं बिजली पर यूनिट था, जो आज अब 70-80 रुपए पे चला गया है। बंदे के अंदर नहीं, एसआर साहब ऐसे ना करें, एसआर साहब ऐसे ना करें, वो ना तजर्बाकार था, ये तजर्बाकार। मुनीफ साहब, ये हकीकत है कि इमरान साहब ने वाकई सिस्टम को चैलेंज किया। देखिए, कोई भी जब हुकूमत आती है, जब इमरान खान साहब की आई, ये जो कोविड का बात की जाती है ना, ये एक ऐसी चीज़ थी जो इमरान खान साहब के दौर में आई, और वो एक जिसे कहते हैं ना बिल्कुल ब्रेक अवे था। बाकी हर कोई बंदा कर दे, बंद कर दो, ये बंद कर दो, और वहाँ जो डिसीजन मेकिंग थी वो बहुत अच्छी थी कि ये बंद करेंगे तो आम आदमी मर जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। और मैं समझता हूँ कि वो एक बेस्ट चीज़ थी जो इमरान खान साहब के दौर में। एक और चीज़ जिसको हम ओवरलुक, पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट में था, ये पुश डाउन, बड़ा काम हुआ था उस वक्त पाकिस्तान की फौज ने भी बड़ा काम किया था। जो इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में लोग थे, हमाद अजहर ने एग्जैक्टली मैं वही कह रहा हूँ, हमाद अजहर ने बड़ा काम किया था। जो अच्छे काम हुए हैं वो शोकेस होते हैं और वो रहते हैं। NCOC बना, बेशक अच्छा वो फौज ने बनाया, ठीक है, बट कोई विल मौजूद थी ना, कुछ चीज़ें जो अच्छी हुई हैं तो वो अपनी जगह मौजूद रहती हैं। बट प्रॉब्लम ये है कि देखिए, जो इस सियासी निज़ाम के अंदर जितने भी हमारे बड़े सियासी लोग हैं समेत इमरान खान साहब, सियासत तो फिर ऐसे ही होती है। मैं इस बात को बिल्कुल एग्री नहीं करता कि जी वो आए तो उन्होंने जी इस निज़ाम को चैलेंज कर दिया। फरा गोगी दे नाल ते उस्मान बुज़दार दे नाल के निज़ाम को चैलेंज करना सी। यार लेट्स नॉट किड आवरसेल्व्स ना, जब आपने वही दिहाड़ियाँ दुड़ियाँ यही लगा रहे हैं, वही तोशा खाना, तो वही हार, बाकी सारे तो आप बकौल आपके अशराफिया, चोर, डाकू, डकैत, कोई गड्डी ले गया, कोई लोटा ले गया, कोई हार ले गया। तो भाई जब आपको अल्लाह ने ये इज्जत अता की तो आपका पहला काम सऊदीया की विजिट के बाद क्या था? आओ जी कड़ियाँ बेचिए। मैं तो नहीं कह रहा ना, रिकॉर्ड कह रहा है। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि नहीं मैं बहुत मुख्तलिफ था बाकियों से? जब आपको मौका मिला तो हम ये जो है ना वो कानून ना समझना और कानूनी, अब कई जैसे मैं आई मस्ट टेक नेम्स, जब कानून की या कोई पढ़ी लिखी बात ना समझ आए और मुझे ना आ रही हो, जैसे मईशत की चीज़ मुझे नहीं आती, तो मैं उसके ऊपर बैठ के अपना तज्जिया तबसरा देने लग पड़ूँ तो मैं जाहिल वैसे ही साउंड करूंगा कि यार इन्हों पता ही नहीं है की गल कर रहे हैं। इसी तरह जो ओवर 190 मिलियन पाउंड केस है, उसको जिस तरह से ओवर सिंप्लीफाई हम टॉक शोज के अंदर बैठ के करते हैं, उससे अंदाजा होता है कि यार हम बैसियत कौम कितने फारग हो चुके हैं। ना हमने पढ़ाई लिखाई करनी है, ना कुछ करना है। सीधी सी बात है, वो डे लाइट रॉबरी थी, डे लाइट रॉबरी थी। अच्छा। और उसमें उस वक्त के वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब, उनकी काबीना के लोग इन्वॉल्व थे। ठीक, कोई तुक ही नहीं बनता ना, कोई तुक ही नहीं बनता। आप उसके ऊपर एक एकेडमिक डिबेट करें ना। ये मैं यहाँ पे ना एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा। मेरे पास अली जैदी साहब आए हुए थे, मैंने उनका इंटरव्यू किया। अब जाहिर बात है वो उसको कैबिनेट के मेंबर थे, तो इसी के ऊपर डिस्कशन शुरू हुई। मैंने कहा जी आप लोगों ने इस तरह 190 मिलियन पाउंड की खातिर मलिक रियाज को ये सारा कुछ आपने दे दिया। तो ही वॉज ट्राइंग टू जस्टिफाई इट। मैंने कहा चले मेरे एक सवाल का बस आप जवाब दे देना। कहा, मैंने कहा जब से खान साहब की हुकूमत शुरू हुई 2018 में और जब तक ख़त्म हुई, मलिक रियाज की तरह जिस तरह उसको रिलीफ दिया गया, उससे पहले या उसके बाद
کسی اور شخص کے لیے سب کچھ ہوا؟ انہوں نے کہا نہیں جی کسی کے لیے نہیں، وہ واحد آدمی ہے۔ عمران خان صاحب کے دورے حکومت میں وہ واحد آدمی ہے جس کے لیے فیڈرل کیبنٹ آف پاکستان نے ایکچولی یہ پروویژن نکال کے اس کو یہ سارا ریلیف دیا۔ دیکھیے کوئی اور شخصیت اور کانفیڈینشیلٹی ایگریمنٹ آپ لا رہے ہیں، بنس لا رہے ہیں، سیل لفافوں کے اندر لا رہے ہیں، پھر آپ کہیں کہ میں اس نظام کو چیلنج کر رہا ہوں۔ بات یہ ہے جب آپ فوج کے کندھے کے اوپر بیٹھ کے اقتدار میں آئے تو آپ کہیں میں نظام کو چیلنج کر رہا ہوں۔ بہت ساری چیزوں پہ منیب بھی بصد احترام عمران خان نے سسٹم کو چیلنج کیا بھی تھا، اس کی ایک موٹی سی مثال ہے اپنے دورے حکومت میں یا دور اقتدار میں بھی بہت ساری چیزوں کے اوپر سسٹم کو انہوں نے چیلنج بھی کیا تھا۔ مثال دیتا ہوں، ان کے بھانجے احسان نیازی صاحب ایک پولیٹیشین تھے، آئی ایس ایف میں تھے، وہ بھی وزیر اعلیٰ بن سکتے تھے، وہ بھی پنجاب کی کابینہ میں وزیر بن سکتے تھے یا ایڈوائزر بن سکتے تھے، نہیں بنایا گیا تھا۔ ان کی بہن حفیظ اللہ نیازی صاحب سے پوچھ لیجئے گا کہ کبھی ان ہز سین لوسڈ تھاٹس جو ہے نا، کبھی عمران خان حسان نیازی کو بناتے پنجاب کا وہی تو عرض کر رہا ہوں، وہ حفیظ اللہ نیازی صاحب سے پوچھے، وہ ان کی فیملی یہی عرض کر رہا ہوں، ان کو چاہیے تھا نہیں تو انہوں نے بنایا کس کو، میری جان عثمان بزدار کو۔ میں یہی عرض کر رہا ہوں یار تو عمران خان صاحب نے کیا نہیں آپ وہ منیب صاحب کہہ رہے ہیں جس چیز کو آپ ایکچولی ان کی خصوصیات بتا رہے ہیں، یہ خصوصیات فیملی میں سے کسی کو نہیں بنایا اس نے، اس بندے نے فیملی میں سے کسی کو نہیں بنایا، نہ کسی بہن کو بنایا، نہ کسی بھانجے کو بنایا، نہ کسی کزن کو بنایا، یہاں تک کہ ایم پی اے کوئی بنا بھی تو اس کو وزیر نہیں بنایا صوبائی کابینہ کے اندر ود ان دا فیملی۔ تو اس کو سسٹم چیلنج کرنا ہی کہتے ہیں۔ ریزن اپنے کزن برکی کو وہاں پہ ایڈوائزر لگایا ہوا تھا، کہاں پہ؟ کے پی میں۔ واز ہی ورتھ اٹ؟ ہیلتھ واز ہی ورتھ اٹ؟ وہ بیڑا کر کے چلا گیا، ورتھ اٹ یا نہیں ورتھ اٹ، کہاں سے آیا تھا برکی؟ برکی کہاں سے آیا تھا؟ جہاں سے مرضی آیا ہو، ڈاکٹر مر گئے ایسے رائے صاحب وہ نہ ورتھ اٹ سے کیا مراد ہے کہ کو پکڑ کے آپ نے لگا دیا تھا ریفارمز کے اوپر، باقی ڈاکٹر مر گئے۔ رائے صاحب ورتھ اٹ مت کرے رائے صاحب، ایک منٹ، معین خان کا بچہ جب بیٹنگ کرتا تھا، ٹھیک ہے، آج پی ایس ایل کھیل رہا ہے، سب کچھ کر وہ جو مرضی کر لے، سوال اس کے اوپر پھر بھی اٹھے گا یار بیٹا جو ہے وہ کس طرح پہنچ گیا، یہ سوال تو ہمیشہ ہوگا۔ آپ جب بار بار یہ کہتے رہے ورتھ اٹ، اصل بات تو یہ ہوتی ہے آپ کہیں یار تو چاہے جو مرضی ہو جائے، میری فیملی کا بندہ، جو ایکچولی آپ شروع میں صحیح بات کہہ رہے تھے، بٹ اٹ ڈز ناٹ جسٹیفائی کا یار اگر میں نے اس کو لگا دیا نا، اس برکی کا پروجیکٹ کیا تھا، نیپوٹزم کا الزام لگ جائے گا۔ منصور بھی اس برکی کا پروجیکٹ کیا تھا جو آج تک اس گورنمنٹ نے بھی کسی حد تک اڈاپٹ کیا؟ کون سا پروجیکٹ تھا اسی برکی کا جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں؟ اس کا کون سا پروجیکٹ تھا جس کو آپ کارڈ کی بات کر رہے ہیں؟ جی آپ ہیلتھ کارڈ کی بات کر رہے ہیں؟ جی دیٹ واز ہز برین چائلڈ۔ اب وہ خیر وہ نون لیگ کہتی ہے وہ ہمارا برین چائلڈ تھا، چلو نون لیگ کہتی ہے ہمارا برین چائلڈ تھا، پی ٹی آئی کہتی ہے جی ہمارا۔ پہلے تو مانتے بھی چل رہا کہ ہے بھی اچھا پروجیکٹ نہیں ہے۔ نکال کے 2 منٹ مجھے دے دیں تو مہربانی ہے، میں 2-3 چیزیں عرض کرنا چاہ رہا ہوں۔ دیکھیں منیب صاحب نے بزدار کا اور گوگی کا کہا، بزدار نے تو اپنے پورے ٹینیور میں گلف سٹریم جیسے کوئی عیاشی نہیں کی۔ یہ فرا گوگی جو ہے یہ تو گلف سٹریم کے اوپر آتی جاتی نہیں رہی اپنے ذاتی کاموں کے لیے۔ ابھی ذرا آپ وقت کر لیں، وہ تھوڑا ویٹ کر لیں، میں کہہ رہا تھوڑا سا ویٹ کر لیں سر، سن لینا تھوڑا سا، میں اس لیے کہہ رہا تھا مجھے بولنے نہیں دے، آپ دونوں نے پہلے، آپ کو ٹھیک ہے آپ بولیں، ٹھیک ہے نا، ابھی تھوڑا ویٹ کر لیں، آپ وقت کو تھوڑا بدلنے دیں۔ یہ فرا گوگی آپ کو ایک معصوم گوگی نہ لگے تو مجھے کہیے گا، ٹھیک ہے نا، ابھی کیونکہ وقت ہے، ایبو پہ پردے پڑے ہوئے، ٹھیک ہے نا، ابھی زبانوں پہ پردے پڑے ہوئے، ٹھیک ہے نا، یہ وقت بدلنے دے۔ فرا گوگی آپ کو بہت نیک پروین لگے گی۔ اچھا فرا گوگی کے بارے میں بھی جب ان کی حکومت چلی گئی تھی تبھی پتہ لگا؟ سر سن لینا میری، ایسے ہی ہوا تھا، میں 2 سمپل میری باتیں۔ فرا گوگی ویسے آپ کی نظر میں بے گناہ؟ میں نے کب کہا ہے؟ رائے پوچھ رہا ہوں، میں نے کب کہا ہے؟ وہ کون ہے؟ میں نے کیا کہا ہے؟ وہ کون ہے؟ میں نے کیا کہا ہے کہ اس کے عیب آپ کو بہت چھوٹے لگنے لگیں گے۔ میں کہہ رہا ہوں اس کے عیب آپ کو چھوٹے لگنے لگیں گے۔ فرا گوگی عمران خان صاحب کے دور حکومت میں کون ہے؟ وہ کون ہے؟ میں اسے ڈیفینڈ نہیں کر رہا نا، میں نے کب کہا ہے، میں تو آپ سے ایک صحافی ہونے کے ناطے پوچھ رہا ہوں وہ کون ہے؟ آپ میری بات ہی نہیں ہونے دے رہے، میں ایک تجزیہ نگار کے طور پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں، آپ میری بات ہی نہیں ہونے دے رہے۔ فرا گوگی کے بارے میں کہا کہ فرا گوگی کو آپ بھول جائیں گے، ہاں میں آپ کی بات سے اگری کرتا ہوں، ہاں ٹھیک ہے، میں کہہ رہا ہوں آپ کو اس سے بھی بڑے اسکینڈل ملیں گے، ہاں ملیں گے، لیکن فرا گوگی کون ہے؟ کیا ہے وہ؟ فرا گوگی کا عمران خان صاحب کے یا بزدار صاحب کے دور حکومت میں کیا رول تھا؟ نہیں آپ بتا دیں کیا رول تھا۔ مجھے نہیں آپ لوگ کہتے ہیں وہ بری ہے، آپ کہتے ہیں بری، ایک منٹ ٹھہر جائیں۔ اچھا فرا گوگی اور بزدار مل کے تبادلے کراتے رہے، یہ کرتے رہے، وہ کرتے رہے، نہیں چلے جی میں کہتا ہوں سچ ہے، تو جن کے تبادلے ہوئے وہ تو یہاں پہ ہیں، کیوں نہیں پکڑتے آپ انہیں ان کو؟ اور سن لے ایک منٹ سر، سن لے، پھر آپ نے اس کو میرے دلائل آئے نے، انہیں کل نہ کرے، خدا کا واسطہ ہے نہ قتل کرے ان کو، ٹھیک ہے۔ بات یہ ہے
کہ جن لوگوں نے پیسے دیے تبادلوں کے لیے آپ کیوں نہیں انہیں پکڑ رہے؟ ٹھیک ہے، فرق ہوگی فرار ہو گئی، فرق ہوگی فرار ہو گئی، نہیں سر سن لینا، فرق ہوگی فرار ہو گئی، بات کر رہے تھے ہم سسٹم، بزدار ادھر ہے نا، کیوں نہیں اسے پکڑتے آپ؟ اگر انہوں نے کرپشن کی اور 190 ملین پاؤنڈ کا، مجھے نہیں پتا، آپ وکیل ہیں، آپ ماشاءاللہ بہتر جانتے، لیکن اگر وہ حرام تھے عمران خان کے دور میں تو اب شہباز شریف کے ہاتھ میں دور میں آ کے حلال کیسے ہو گئے؟ اور اگر عمران خان کے دور میں کابینہ کے تحت یہ کہیں نا کہ جہاں جانا تھا وہاں چلا گیا، عمران کے ذریعے نہیں جانا چاہیے تھا، پیسے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں تھے، گراؤنڈ کے اوپر اس کے خرچ ہو رہے تھے، خدا کے لیے یار جن چیزوں کی نہ سمجھ ہو وہاں نہ بولا کریں، نہیں سمجھنا آپ کو، نہیں آپ مجھے بتائیں اب 190 ملین خدا کے لیے، خدا کے لیے منصور صاحب، خدا کے لیے یار، اور وہ اسکول بنائے تو حلال ہے، پتہ ہی نہیں عمران ہے، خان اگر ایسا کرے تو وہ گناہ ہے، یار میری بات سنیں، اگر اب وہ پیسے استعمال ہو جائیں تو ٹھیک ہو گئے، یار جس چیز کا آپ کو نہیں پتا ہوتا، سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں اگر پیسے تھے تو وہ حرام تھے، اگر وہی پیسے نواز شریف کے اکاؤنٹ میں چلے گئے تو حلال ہے۔ تھوڑا سا کیس کے بارے میں سمجھ لیں، یہ انفارمیشن آپ کی کریکٹ نہیں ہے، ایک دفعہ سمجھ لیں۔ نہیں میں نے سمجھا ہوا ہے، میں سمجھا، میں سمجھا، پچھلے 2 سال سے منیف صاحب کے دلائل سنتا آ رہا ہوں اس کے اوپر میں، مجھے بھی پتا ہے سارا کچھ، آپ مجھے بتائیں کہ کیسے غلط ہوا ہے، مجھے بتائیں نا آپ کیسے غلط ہوا، مجھے بتائیں شہباز شریف نے کس قانون کے تحت استعمال کیا، شہباز شریف نے کس قانون کے تحت پیسے استعمال کر رہے ہیں مجھے بتائیں، اگر سن لیں نا وہی پیسے آپ لگا رہے ہیں نا، اب کیا وہ جو حرام پیسے تھے بنا لوں گے، یار آپ کی اسے کہتے ہیں 3 بندے ایسے میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے بتا دیں آپ 190 ملین پاؤنڈ کا استعمال کیسے قانونی ہے؟ یہ جہالت ہے، اگر یہ جہالت ہے، بھائی آپ کی آپ بڑے بہت بڑے اسکالر ہیں، آپ جو ہے نا آکسفورڈ کے اندر جا کے لیکچر دیتے ہیں، لیکن مجھے سمپل یہ بتا دیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کیسے حلال ہو گیا؟ آپ کو آکسفورڈ کے چانسلر لگنے جا رہے تھے، میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کو آکسفورڈ کے چانسلر لگنے جا رہے تھے، آپ کرا لیں سینڈر میں وہ کرا لیجیے، پتہ چلے گا آپ کو یہ جہالت ہے، اور میں آپ سے زیادہ ان کی آواز میں بول سکتا ہوں یار، یہ جہالت ہے، یہ جہالت ہے، یہ جہالت ہے، یہ جہالت ہے، دلائل کون سے جہالت ہے، آپ کون ہوتے مجھے جہالت ہے، آپ یہ کو جہالت ہے، آپ جہالت ہے، آپ کو آپ جاہل ہیں سب سے بڑے، آپ جاہل ہیں، آپ سب سے بڑے آپ کون ہوتے آپ جاہل ہیں، جاہل ہیں، جو بندہ نیشنل پلیٹفارم پہ بیٹھ کے جھوٹ بول رہا ہے وہ جاہل ہے، یہاں سے پوچھ لیں کون کتنا جاہل ہے، ایک منٹ، کس کی کتنی جہالت ہے، رانا صاحب ایک منٹ، ایک ہولڈ آن، آپ دونوں قابل احترام ہیں، بہت سینئر آپ لوگ جرنلسٹ ہیں، ریلیکس، اٹس ناٹ سم تھنگ پرسنل، بھائی میرے دلیل ہے، میں جو یار میری بات کوئی مجھے سرٹیفکیٹ کیسے دے سکتا ہے؟ بات سنیں، فیکٹس کو کیسے ڈسٹارٹ کریں، وہی میں کہہ رہا ہوں، تو آپ پچھلے کئی سالوں سے کر رہے ہیں فیکٹس کو، کون سا فیکٹ، آپ کون ہوتے ہیں کسی کو سرٹیفکیٹ دینے والے؟ آپ جب ایک بیٹھ کے یار ایک نیشنل میں مجھے پتہ ہے کون کتنا بڑا اسکالر ہے، میں جانتا ہوں فیکٹ ہے، ایک فیکٹ کہاں سے کون لٹوت ہوتے کیا کیا کرتے ہوتے ہیں، ایک کر کے بات کریں تاکہ آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دے سکیں۔ آپ مجھے اس کو 1 سے 1.5 منٹ میں تھوڑا سا بیسک فیکٹس ذرا سمجھا دیجئے، پھر ہم دیکھیں منصور خان صاحب، پرابلم یہ ہے کہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے وہ اس طرح نہیں ہے جیسے اس کو بتایا جاتا ہے، سمپل سی بات ہے، آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کانفیڈینشیلٹی ایگریمنٹ کس کے درمیان تھا، ٹھیک ہے جی، برطانیہ میں جو کیس چلا وہ کن لوگوں کے بارے میں چلا، جو نیشنل کرائم ایجنسی نے پہلے پیسے فریز کیے تھے، پھر جب ان کو انفریز کیا کن کنڈیشنز کے اوپر کیا، جو پروسیڈز ہوتی ہیں منی لانڈرنگ کی یا ان کے بارے میں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پروسیڈ آف کرائم ہے، ڈرٹی منی ہے، نہیں ٹھیک، اس کے بارے میں جنرل پرنسپل کیا ہے۔ عدالت نے جب وہاں پر کہا کہ جی ٹھیک ہے یہ پیسہ ہم یہاں پر نہیں رکھیں گے، یہ پیسہ جو ہوم سٹیٹ ہے اس کو واپس جائے گا جہاں سے آیا ہے، وہاں پر آپ نے دینا ہوتا ہے کہ یہ پیسہ حکومت پاکستان کو جائے گا، آپ اپنا ایک جو سیپریٹ لائبلٹی اکاؤنٹ ہے جو کہ ایک اور معاملے میں ہے جس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس میں آپ کو ایک جرمانہ ہوا ہے، اس کا اکاؤنٹ نمبر آپ نہیں دے سکتے کہ یار یہ یہاں پر آ جائے کیونکہ میرے جو جرمانے کے مد میں پیسے ہیں وہ یہاں سیٹل ہو جائیں، ٹھیک، وہ نہیں ہو سکتا۔ جب یہ کیا گیا تو اس میں کنائیونس عمران خان صاحب کی، ان کی کیبنٹ کے اہم لوگوں کی شامل تھی، یہ ایک میں اس لیے کہتا ہوں کہ ڈے لائٹ رابری تھی بیکاز گورنمنٹ کی انوالومنٹ، گورنمنٹ کی مرضی، گورنمنٹ کی منشا کے بغیر یہ ہو نہیں سکتا تھا، ٹھیک، یہ سب فیسیلیٹیٹ کیا گیا کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے، اب ہو گیا، جب وقت بدل گیا پھر سب کچھ ہو گیا، آج وہ پیسہ وہ XYZ کا پیسہ نہیں ہے، وہ پیسہ گورنمنٹ آف پاکستان کا ہے، وہ پیسہ باہر سے راؤٹ ہو، آپ نے اس کھاتے میں جمع کرا دیا، آپ نے اپنے لائبلٹی اکاؤنٹ میں کرا دیا کہ جی میں نے جرمانہ آلریڈی دینا تھا،
وہ बाहरों आ रहा है यार गवर्नमेंट ਨੂੰ नहीं ਇੱਥੇ करा दो ताकि इधर एडजस्ट हो जाए, ठीक, ऐसे नहीं हो सकता था। ठीक, वो होना ऐसे था कि वो वहां से आएगा पैसा और हुकूमत पाकिस्तान के पास। लोगों ने कहा वो नहीं, सुप्रीम कोर्ट का अकाउंट हुकूमत है। नो, सुप्रीम कोर्ट ऑफ अकाउंट जो है, लाइबिलिटी अकाउंट जो उसने खुद क्रिएट किया है एक केस में, वो हुकूमत पाकिस्तान का अकाउंट नहीं है। वो पैसा मलिक रियाज का नहीं था। वो पैसा एक इंडिविजुअल का था, वो पैसा आना था हुकूमत पाकिस्तान या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास, जो भी उनका तरीक़ाकार होता है, वो पैसा यहाँ आउट होना था। अब रिसेंटली कुछ अर्सा पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा ये पैसा एग्जैक्टली जो आया है ये इस मद में यहाँ जाना है, यानी वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध को गया होगा या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को चला गया, वहां पर चला गया, वो किसी XYZ के पास नहीं है। ठीक, वो किसी XYZ के अब पास। मेरे सुन लेंगे? हाँ जी, आप प्लीज गो अहेड। देखें, वो पैसा आया सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में, अच्छा जी, ठीक है। सबसे पहले तो वो पैसा वो था जो नवाज साहब के साहबजादों के साथ घर वर बिका, और वो कितने में बिका इस पे कोई बात नहीं करता कि वो कम कीमत का मकान इतना महंगा क्यों खरीदा गया और किसको ऑब्लाइज किया गया, इस पे कोई दानिश्वर बात नहीं करेगा, ठीक है ना। उधर पैर जलते हैं सबके। अच्छा, वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आ गया। अगर वो गैर कानूनी था तो सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट से क्वेश्चन होना चाहिए कि अगर पैसा ये इस तरह नहीं जाना था तो आपने रिलीज कैसे किया। नंबर 1। रॉबरी ये होती है कि इमरान खान वो पैसे से कोई ज़ाती कोठी बना लेता, कोई बंगला बना लेता। उसने तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे एक यूनिवर्सिटी बना दी और वो ऑन ग्राउंड थी, ठीक है। उसमें उसने कोई, या तो वो खुद बेनिफिशरी होता उसका, या वो उसके जेब में पैसे जा रहे होते, फिर तो था कि ये वो जिम्मेदार है या रॉबरी की है ना। उसका उससे ताल्लुक उसने एक बना दी, पैसा अकाउंट के अंदर वहां मौजूद था, उसमें 1 रुपया कम नहीं हुआ कि जी इमरान खान घर लेके चला गया, ठीक है। तो फिर इमरान खान के ऊपर जो कीचड़ उछालते चले, मुझे उनसे कोई नहीं, भाई हर बंदे का अपनी रोजी रोटी है, लगी हुई है, लगे रहने दो, मुझे इससे क्या है। लेकिन मैं ये सिंपल ये कहता हूं कि जो चीजें बिल्कुल फैक्ट नजर आ रही होती हैं, अपनी लफाजी से आगे पीछे मत करें, आप उसे वैसे ही रहने दे जैसे नजर आ रही है। सिंपलीफाई करूं, अगर मुझे एक दो क्वेश्चंस का जवाब दे दे, जो मैं मुनीब साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू जो उससे मैं समझाऊं, वो ये है कि फॉर एग्जांपल मुझे जुर्माना हुआ है 2 लाख, मुझे जुर्माना आपसे हुआ है, यानी मैंने आपको 2 लाख देना है, 2 लाख जुर्माना मुझे मुनीब साहब से हुआ है, ठीक है। मैंने 2 लाख रुपए देने थे आपको, वो 2 लाख चले गए इधर, ठीक है। और उसी के ऊपर अब आप सेटलमेंट ये करवा रहे हैं कि जनाब मैं ताड़े भी 2 लाख देते हैं, एना भी 2 लाख देते हैं, एक्चुअली मुझे जुर्माना 4 लाख का होना। ठीक है, तो फिर आप पकड़े मलक रियाज को। तो मैं यही तो अर्ज कर रहा पकड़ हूं, लेकिन सवाल ये है कि ये जो फैसिलिटेशन हुई, ये पैसे वहां पे जो राउट करवा दिए गए, क्या ये फॉल्ट है या नहीं है? सुन लें, फॉल्ट होना और रोबरी में बड़ा फर्क होता है। एक गलती होना इंतजामी, ये कुछ और चीज है, और बेईमानी करना कुछ और चीज है। सील्ड लिफाफे क्यों साइन करवाए? मतलब क्या सील्ड लिफाफे जो अभी सुन ले, अभी नहीं मेरी बात तो यार राना साहब, आप मुझे किसी और के भी एग्जांपल मत दीजिएगा। वी आर गोइंग टू स्टिक टू द फैक्ट्स ऑफ दिस। ठीक है, चलें आए कि क्या सील्ड लिफाफे कैबिनेट ऑफ पाकिस्तान से साइन करवाने की खान साहब ने कोशिश की? हाँ या ना? हुए नहीं हुए? तो जिन्होंने किए वो क्यों नहीं जिम्मेदार? सब जिम्मेदार। ठीक है, तो उन्हें क्यों नहीं कर रहे मिलाते? दोबारा दैट इज नॉट द क्वेश्चन ना। ठीक है ना, मेरा पॉइंट ये है कि द फेडरल कैबिनेट ऑफ पाकिस्तान डिड दिस फॉर एन इन्वेस्टर, फॉर अ प्रॉपर्टी टाइकून। ये क्यों किया गया इस तरह? ये आखिर, और दूसरी बात आप ये कह रहे हैं कि जी ये तब केस बनता अगर उनके अकाउंट में पैसे चले जाते। सवाल ये कि उस केस के बदले में जो फैसिलिटेशंस और आ रही हैं, हीरों के हार की बात हो रही है और चीजें ट्रांजैक्शंस हो रही हैं, वो क्यों हो रही हैं? फिर वो ट्रांजैक्शन वहां पे क्यों हो रही है? अगर आप मलक रियाज के ये वाले क्राइम गिनाएंगे ना, तो मलक रियाज ने जिन जिन को कोठियां बंगले बना के दिए, वो मैंने गलती करन दियो, मैं को गल नहीं ना कि मैं गल कर रहे थे। मलक रियाज के फिर वो सारे गुनाह गिनाए, गलत है, ठीक है ना, कि जो उसने किए। मैं कुछ और चीज कह रहा हूं, बताइए। मैं ये कह रहा हूं कि 190 मिलियन पाउंड के अंदर जब हम ये कहते हैं ना इमरान खान ने डाका डाला, मैं कहता हूं इंतजामी गलती हो सकती है, लेकिन इमरान खान पे 1 रुपया साबित नहीं हो रहा कि उसने वो बेनिफिशियरी होगा। यार 1 रुपये का बेनिफिशियरी नहीं है। इंतजामी गलती किस तरह की कि मैंने लिफाफा नहीं खोला? 1 रुपया उसने बेनिफिशियरी ली, उसके ऊपर 1 रुपये का इल्जाम ओके सर, यार देखें कि बात यह है कि अगर तो मैं बड़ी माजरत के साथ, आपको बहुत गुस्सा आएगा मेरी बात के ऊपर, मेरा गुमान होता है कि जब हम दोस्त बैठे तो जर्नलिस्ट हैं, जर्नलिस्टों की तरह बात करें, ठीक है जी। अब अगर कि हम बात कर रहे थे बेसिकली सिस्टम की, कि सिस्टम जो है वो जो भी यहाँ पे आता है वो इस सिस्टम के अंदर जो है वो दलदल है, बस घुस जाता है, मर जाता है, पता नहीं कहाँ चला जाता है। तो वहाँ पर यहाँ पर शख्सियत परस्ती शुरू हो गई। तो ये एक जर्नलिस्ट को कम से कम जेब नहीं देता कि मेरी इमरान खान से मुझे मोहब्बत है, ये है वो है।
نہیں یہ جرنلسٹ کو یہ بھی زیب نہیں دیتا نا کہ وہ ایک شخص سے نفرت کا اظہار کرے اور کیا بھائی جرم سے نفرت کرنی چاہیے, بندے کو میرٹس میں بات کرنی چاہیے. آخر میں رائے صاحب کی باری ہے اور پھر میں نے ریپ اپ کرنا ہے. جی ایک سوال پوچھنے کی, عمران بھائی میاں نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کی چند غلطیاں مجھے گنوا دیں. میں ہوں مریم کی گنوائی نا, نہیں میں صرف میں گزارش نہیں میں نے مریم کی گنوائی نا, آپ نے کہا کہ ہم دوست بیٹھے ہیں بالکل دیکھیں میں نے کو میں گنوانا چند غلطیاں نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کی گنوا دیں. یار کچھ لا تعداد غلطیاں بھائی, لا تعداد غلطیاں. پہلی غلطی یہ ہے ان کی نواز شریف صاحب کی کہ ان کو پرویز مشرف کے وہ والا کیس جو تھا تیارہ کیس, اس نہیں تیارہ کیس نہیں, وہ جو پرویز مشرف کے خلاف جو انہوں نے کیا تھا نا سر, میمو نہیں, غداری والا, اکیلے کے خلاف نہیں کرنا چاہیے تھا. چھوٹی غلطی. زرداری صاحب کیا آپ چاہتے ہیں؟ زرداری صاحب کیونکہ عمران خان صاحب کی تو ہم کتابیں لکھ سکتے ہیں نا, آپ تو کتابیں لکھ سکتے ہیں ان کی غلطیوں کے اوپر. میں چاہتا ہوں کہ قوم کو ان لیڈران کی غلطیوں کا میری بات سنیں, قوم کو ان غلطیوں کا بھی ادراک. نہیں میں گزارش کر رہا ہوں, 10 بدستہ گزارش کر رہا ہوں. نہیں گزارش آپ نہ کریں, میں سن لیں بات. میں نے بات یہاں سے شروع کی ہے, میں نے بات یہاں سے شروع کی ہے کہ یار کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یا جو موجودہ حکومت ہے وہ جہاز سے ہماری بات شروع ہوئی ہے. نواز شریف دی تھی ہے نا, بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو اچھا اگر ان کی بات کرنی ہے, ان کے کرپشن کے بڑے قصے ہیں, بے حساب قصے ہیں, ہوں گے, ایکچوئل بھی ہوں گے, ابھی تک سزا تو کوئی نہیں ہوئی. سزائیں ہو کر بھی ریورس ہوئے نا فیصلے, تو میں نہیں کیتے یار, کسی عدالتی فورم نے کیا. ایگزیکٹلی واٹ ایم سیئنگ کہ جب آپ عمران خان صاحب کو رگڑ کے ڈکلیئر کر دیتے ہیں نا, یہ میرے ہاتھ دیکھیں یار فار گاڈ سے, کل کے وقت کا انتظار کریں. عمران صحافی بنے, یہ تو سارا کل آپ جب آئیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کیا ہے. آج کے لوگ ہیں, ہاتھ مت باندھیں, کل کے وقت کا انتظار. میرے پاس تو الفاظ ختم ہو گیا, آپ کو میں ڈیفائن کر اللہ کی قسم کل کے وقت کا انتظار کریں. تسی بھی آتے تو میں بھی آتے. یار اسی بیٹھ کے گل کر رہے ہیں سسٹم. بہت شکریہ رائے ثاقب کھرت صاحب, عمران شفقت صاحب, اسحاق رانا صاحب, منیف فاروق صاحب. آپ لوگ سارے ہمارے لیے قابل احترام ہیں, اور آج جو کچھ آپ لوگوں نے جس طریقے سے اپنا رویہ اختیار کیا ہے یہ آئندہ اس طرح نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. یہ میں ورنہ نیکسٹ ٹائم میں آپ کو اپنے پروگرام میں اس طرح کی گفتگو کرنے کے اوپر جرمانہ کروں گا اگر نیکسٹ ٹائم آپ لوگ, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. آئی ایم ویری کلیئرلی, میں اس کو آنر یہ بات کہہ رہا ہوں, آپ لوگ میرے لیے سب قابل احترام ہیں, بٹ دس واز ناٹ گڈ جو آج جو کچھ بھی ہوا ہے. ناظرین پروگرام سے اب تک اتنا ہی, اگلے ہفتے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.